अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमजा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन जुमेरात कैसा रहेगा, आपका 13 जून कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हम इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुर्जे हमल, रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात बेहतरीन रहेंगे। आसानी से अपनी बात को मनवाने की काबिलियत तो रखते हैं, लेकिन फिर भी खुद में बर्दाश्त करने की आदत डालें। पुरजोश तरीके से अपनी पहली मुलाकात में ही साथियों का एतमाद जीत लेंगे। ये तमाम मुलाकातें और मुस्बत रवैया आपके लिए मुस्बत साबित होगा। जहां तक मालियात है सब चीजें बेहतरीन हैं। बुर्जे सौर, अपने ताल्लुकात के हवाले से आप हकीकी दुनिया में नहीं हैं। अपने मामलात में किसी भी किस्म की हदूद को शुमार नहीं करते हैं। बाहर जाकर लुत्फ अंदोज होने के लिए आपको हौसले की ज़रूरत है। आपका मुस्बत रवैया साथियों के साथ मिलकर काम करने के लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। आपकी तरजीहात बिल्कुल वाज़िया हैं। बुर्जे जोज़ा, निजी ज़िंदगी में एतमाद रहेगा। अपने नज़रियात का दोस्तों के साथ इश्तराक फैसलों को बेहतर बनाने में मदद देगा। आपको मशवरा दिया जाता है कि अपनी कमज़ोरियों को समझें और इनको अपनी ताकत बनाएं। अपने काम में तवील अरसे के लिए कोई भी तब्दीली नहीं कर पाएंगे, लिहाजा मायूस ना हों और अपने फैसले पर ही कायम रहें। तवक्कुआत को कंट्रोल करें और अपने हरीफ को बहुत ज़्यादा हल्का ना समझें। बुर्जे सरतान, मोहब्बत के मामलात में आपके ताल्लुकात में हम आहंगी पैदा हो सकती है। किसी भी वजह से आपके मामलात में परेशानी नहीं होगी। दोस्तों और ख़ानदान वालों के साथ काफ़ी मामलात आपका इश्तिराक करेंगे। साथियों के साथ मिलकर अहम इक़दामात करने को तैयार रहेंगे। एक टीम की तरह काम करना आज आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगा। क्या आपने नए मंसूबे में सरमायाकारी की है तो वो बेहतरीन रहेगी। बुर्जे असद, मोहब्बत के मामलात में बहुत अरसे के बाद काफ़ी तवज्जो हासिल कर सकेंगे। आज आप अपने फारिग वक्त का सही इस्तेमाल कर सकेंगे और तख़ीर शुदा मंसूबों को अमली बनाने की कोशिश करेंगे। पुरानी गिरें खोलने के लिए आपको काफ़ी सारा वक्त हासिल होगा। अहम फैसलों को सर अंजाम देने के लिए आज काफ़ी आसानियां फराहम की जाएंगी। बुर्जे सुमला, हमेशा रिश्तों की कुर्बानी ज़रूरी नहीं होती। कभी कुछ मामलात पर समझौता कर लेना बहुत से मामलात को बचाने में मदद देता है। इस मामले में आपको थोड़ा और ज़्यादा हसासियत से काम लेने की ज़रूरत है। जहाँ तक ख़ानदान का ताल्लुक है तो सब लोग आपके नज़रियात के मुताबिक नहीं चलेंगे, लिहाजा सूरत हाल काफ़ी पेचीदा हो सकती है। आपको ही समझदारी से काम लेना चाहिए।
کام کے سلسلے میں آپ کی بہت زیادہ توجہ کی ضرورت ہوگی۔ برج میزان، نجی زندگی میں کافی زیادہ استحکام رہے گا۔ کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، اور اسی طرح آپ کا ساتھی تمام مسائل کو سنبھال لے گا۔ رشتہ داروں کے ساتھ بھی تمام چیزیں بہترین رہیں گی۔ کسی بھی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ کاروباری سلسلے میں تمام ترقی اور کامیابی متوقع ہوگی۔ برج عقرب، اس برج سے منسلک افراد کو آج مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ اپنی نجی زندگی میں بالکل بھی بحث نہ کریں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ کسی بڑی مشکل میں پڑ جائیں۔ اپنی غلطیوں کو قبول کرنا سیکھیں۔ ایسے شخص جن کے ساتھ بیٹھ کر آپ اپنی ساری مشکلات کا تذکرہ کر سکیں گے، یہ ایک اللہ تعالیٰ کی نعمت سے کم نہیں ہے، لہٰذا شکر ادا کریں۔ کام کے سلسلے میں اپنے معاملہ سے پریشان نہ ہوں اور کسی کو بھی چھوٹی چھوٹی وجوہات کی بنا پر پریشان نہ کریں۔ برج قوس، آپ کو جن بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ان سب کو اپنے ساتھیوں سے شیئر کریں، تب ہی آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ اپنے الفاظ کو محتاط طریقے سے اجتناب کریں۔ کسی بھی مشکل میں خود کو مت اکسائیں، اپنے جذبات کا مثبت اظہار کریں۔ اپنی غلطیوں سے بہت کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے۔ ایسا ممکن ہے کہ مستقبل کے نتائج پہلے سے بہتر ہو جائیں گے۔ برج جدی، آج آپ کی نجی زندگی میں کافی ساری تبدیلیاں آئیں گی، لیکن وقت سب کچھ ٹھیک کر دیتا ہے۔ صبر و تحمل سے کام لینے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ محبت کے معاملات میں طویل عرصے سے آنے والی مشکلات کا حل آج نکالنے کے لیے بہترین موقع ہے۔ کاروباری معاملات میں محتاط رہتے ہوئے نئی جاب کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ تمام معاملات ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہیں گے۔ جو بھی کاروباری معاملات میں رکاوٹیں آئیں گی ان کو آپ آسانی سے دور کر لیں گے۔ نماز کو باقاعدگی سے ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ برج دلو، آج اس برج سے منسلک افراد کو اپنی نجی زندگی کے لیے خاص اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے وجدان کی بات سنیں اور خاص اقدامات کریں۔ خاندان اور دوستوں کے ساتھ مکمل طور پر وقت گزارنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو بہترین موقع فراہم کیا جائے گا جس کی بنیاد پر آپ خاص اقدامات کر سکتے ہیں۔ پچھلے دنوں آپ سے جو بھی کام تاخیر کا شکار ہوئے ہیں، آج وقت اور موقع دونوں میسر ہوں گے جن سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ برج حوت، آپ کی نجی تعلقات میں بہت سی تبدیلیاں آئیں گی اور مزید مزاحمت کرنا آپ کے لیے مشکل کھڑی کر سکتا ہے۔ اپنی زندگی میں آنے والے مسائل پر بہت زیادہ رد عمل پیش کرنے سے پرہیز کریں۔ کام کے سلسلے میں بہت محتاط انداز سے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ ایک غلطی اور سب کچھ بالکل خراب کر سکتا ہے۔ اپنے مسائل کا حل نکالتے ہوئے دوسروں کو نقطہ نظر بھی یاد رکھیں۔ مستقبل کے حوالے سے کچھ
परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आप यकीनी तौर पर इनका हल भी आसानी से निकाल लेंगे। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारी नए आने वाली वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल एस्ट्रो हीलिंग को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।